सीनियर साफ़ी और तजिया कार जावेद चौधरी के मुताबिक ये 14 फरवरी 2019 की बात है। मकबूजा कश्मीर के ज़िले पुलवामा में जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे पर लिथियापुर के करीब इंडियन फ़ौज के काफ़िले पर खुदकुश हमला हुआ। इस हमले में CIBF के 40 जवान हलाक हो गए। ये हमला आदिल अहमद डार नाम के एक कश्मीरी नौजवान ने किया। भारत ने फौरी तौर पर पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगा दिया और वही सूरत हाल पैदा हो गई जो इस वक्त सरहदों पर दिखाई दे रही है। भारतीय मीडिया ने दावा किया ये हमला मौलाना मसूद अजहर के जैश मोहम्मद ने किया। पाकिस्तान ने फौरी तौर पर भारत को आज़ादाना तहकीकात की पेशकश कर दी, लेकिन ना सिर्फ ये ऑफ़र मुस्तरद कर दी गई बल्कि फौरी जवाब की धमकी भी दी गई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इसके बाद तकरीर की नरेंद्र मोदी को वार्निंग दी। भारत ने अगर किसी किस्म का मिस एडवेंचर किया तो हम इसका मुकम्मल जवाब देंगे। पाकिस्तान का पैगाम साफ था, मगर भारत इसे अंडरस्टैंड ना कर सका, लिहाजा उसने पुलवामा वाक़े के 12 दिन बाद 25 और 26 फरवरी की दरमियानी रात बालाकोट पर सर्जिकल स्ट्राइक कर दी। भारत के 2 त्यारे सुबह 3:30 बजे पाकिस्तानी हदूद में दाखिल हुए। 2.25 मिनट में बालाकोट के जंगलों में मिसाइल फेंके और वापस चले गए। इनका टारगेट बालाकोट का एक मदरसा था, लेकिन ये खौफ की वजह से इसे निशाना नहीं बना सके और जंगल में 2 कूद मार कर चले गए। एयर चीफ मार्शल मुजैद अनवर खान उस वक्त फ़ज़ाइया के सरबराह थे। उन्होंने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को जगा कर इतला दी। आर्मी चीफ ने एयर चीफ से पूछा कोई नुकसान तो नहीं हुआ। एयर चीफ ने जवाब दिया हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ। आर्मी चीफ ने इन्हें कहा हम सुबह वज़ीर आज़म के साथ मीटिंग के बाद रिस्पॉन्स का फैसला करेंगे। एयर चीफ ने बाद अज़ां चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल ज़ुबैर महमूद हयात को भी जगा कर इतला दी। चेयरमैन ने वज़ीर आज़म को जगा कर बताया। वज़ीर आज़म का जवाब भी यही था, हम सुबह मीटिंग में फ़ैसला करेंगे। बहरहाल 26 फरवरी की सुबह मीटिंग हुई। इसमें 2 ऑप्शन डिस्कस हुए। भारत के साथ मुकम्मल जंग शुरू कर दी जाए। जनरल ज़ुबैर महमूद हयात इस ऑप्शन के हामी थे। दूसरा ऑप्शन भारत में दाखिल होकर बालाकोट का जवाब दिया जाए। आर्मी चीफ और एयर चीफ इस ऑप्शन के वकील थे। बहरहाल तवील बहस के बाद वज़ीर आज़म ने दूसरे ऑप्शन की मंजूरी दे दी। यूँ 26 फरवरी को ऑपरेशन सॉफ्ट रिटायर की मनसूबाबंदी शुरू हो गई। पाकिस्तान ने सॉफ्ट रिटायर के ज़रिए रात की बजाय दिन के वक्त और एक के बदले भारत के 6 मकामात को निशाना बनाने का फ़ैसला किया। इस ज़माने के DG मिलिट्री ऑपरेशन और डायरेक्टर मिलिट्री ऑपरेशन ने GHQ में ये प्लान बनाया। ये दोनों ऑफिसर इस वक्त भी फ़ौज का हिस्सा हैं और लेफ्टिनेंट जनरल की हैसियत से अहम पोजीशन पर तैनात हैं। बहरहाल पाकिस्तान एयरफोर्स के त्यारे 27 फरवरी 2019 की सुबह जम्मू और कश्मीर के 2 सेक्टर पूंछ और नौशहरा के रास्ते भारतीय एयरफोर्स के 6 अहम बेसिस पर पहुंच गए। ये मकामात नादिया, लामा, जहांगीर, करी, भिम्बर का इलाका, हमीरपुर थे। इन लोकेशन में कृष्णा घाटी में भारतीय फ़ौज का 25 डिवीज़न हेडक्वार्टर भी शामिल था। हेडक्वार्टर में इंडियन आर्मी का बड़ा बारूद खाना और सिप्लाई डिपो था। भारतीय आर्मी चीफ जनरल बिपिन रावत उस वक्त इस हेडक्वार्टर में था। इसने 26 फरवरी को सर्जिकल ऑपरेशन की निगरानी इसी हेडक्वार्टर से की थी। ये मकाम पूंछ से 24 किलोमीटर के फासले पर है और कृष्णा घाटी कहलाता है। पाकिस्तानी त्यारे टारगेट्स पर पहुंचे, मकामात को लॉक किया, इनकी तस्वीरें ली, फिर इन टारगेट से 500 मीटर दूर इमारतों और आबादी से फैसले पर मिसाइल दाग दिए। भारत के 6 मकामात पर खौफनाक धमाके हुए। धमाके की आवाज़ सुनकर भारतीय आर्मी चीफ फौरी तौर पर ब्रिगेडियर हेडक्वार्टर से दिल्ली रवाना हो गए। पाकिस्तानी त्यारे इसके बाद वापस मुड़ गए। मैंने इस ज़माने में ऑपरेशन करने वाले किरदारों से पूछा था हम जब भारत के अहम टारगेट्स को हिट कर सकते थे तो फिर हमने 500 मीटर दूर हमला क्यों किया। इसका जवाब था भारत ने भी सिर्फ हमारी फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की थी। हमने 27 फरवरी को इन्हें पैगाम दिया आप लोग एक खिलाफ वर्जी करेंगे, हम आपको 6 की शक्ल में जवाब देंगे। दूसरा, बालाकोट में इनका आबादी से हमला दूर था। हमने इनके अहम फौजी और फ़ज़ाई टारगेट्स तक पहुँचे, इनकी तस्वीरें ली, इन्हें ये तस्वीरें भिजाई। इन्हें फिर हमने बताया हम आपके अहम तरीन टारगेट्स को निशाना बना सकते थे, लेकिन हम सरे दस्त 500 मीटर दूर सिर्फ अपनी निशानी छोड़कर जा रहे हैं। हमें अगर अगली मर्तबा आना पड़ा तो हम रियायत नहीं करेंगे। तीसरा, तुमने रात को हमला किया था, हम दिन के वक्त हमला कर रहे हैं। बहरहाल पाकिस्तानी त्यारों की वापसी पर भारतीय फ़ज़ाइया के त्यारों ने इनका पीछा शुरू कर दिया। भारतीय त्यारे यूं ही पाकिस्तानी हदूद में दाखिल हुए, पाकिस्तानी एयरफोर्स ने इनके 2 त्यारों को निशाना बना दिया। एक त्यारे का मलबा भारतीय साइड पर गिरा जबकि दूसरा त्यारा मार्क 21 पाकिस्तानी हदूद में गिर गया। इसका पायलट विंग कमांडर अभिनंदन था। भारतीय त्यारे पर 4 अदद
30 میزائل لوڈ تھے، مگر ابھینندن انہیں استعمال نہیں کر سکا۔ یہ میزائل آج بھی پاکستان کے پاس موجود ہے۔ دوسرا MiG 21 طیارہ انڈین حدود میں گرا، جبکہ بھارت کا ایک ہی ہیلی کاپٹر اپنے ہی میزائل کا نشانہ بن گیا۔ اس میں سوار 6 افسر اور جوان ہلاک ہو گئے۔ یہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی تھی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو اس کامیابی کے فوراً بعد امریکی سینٹ کام کے جنرل جوس ویٹل کا پہلا فون آ گیا۔ اس کا کہنا تھا، جنرل آپ لوگوں نے بڑے میچور طریقے سے بدلہ لیا، ہماری خواہش ہے یہ معاملہ اب اس سے آگے نہ بڑھے۔ آرمی چیف نے جواب دیا، یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، آپ کو بھارت کو روکنا ہوگا، اگر مزید آگے بڑھے گا تو ہم نہیں روک سکیں گے۔ اسے بتایا گیا ہم ایک میزائل کا جواب 2 میزائلوں سے دیں گے۔ اس شام پارلیمنٹ کی سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس تھا۔ آرمی چیف پارلیمنٹ کی طرف روانہ ہونے لگے تو انہیں فون پر بتایا گیا، بھارت رات 9 بجے پاکستان پر براموس میزائلوں سے حملہ کرے گا۔ براموس میڈیم رینج کروز میزائل ہے، بھارت نے یہ روس کی مدد سے بنایا تھا، لہٰذا اس کا نام بھارتی دریا، برہما پتر اور ریاستی سب کو ملا کر براموس رکھا گیا۔ آرمی چیف نے فون پر SPD کے چیف کو آرڈر کیا، اب فوری طور پر انڈیا کے 5 ایئر بیس میزائلوں سے لاک کر دے۔ ان ایئر بیسز میں الواڑہ ایئر بیس، پٹھان کوٹ ایئر بیس، آدم پور ایئر بیس، اونتی پورہ ایئر بیس اور بوجھ کا رینالہ ایئر بیس شامل تھا۔ بوجھ راجستھان میں رن آف کچھ کا علاقہ ہے، اس میں انڈین ایئر فورس کا بڑا ایئر بیس شامل ہے۔ شام 8:30 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں میٹنگ ہوئی۔ یہ وہ سیکورٹی اجلاس تھا جس میں پوری اپوزیشن میاں شہباز شریف اور بلاول بھٹو سمیت موجود تھی، لیکن وزیر اعظم عمران خان اس میں شریک نہیں ہوئے۔ آرمی چیف نے کمیٹی کو بریفنگ دی اور فیصلہ ہوا، پاکستان اپنے دفاع پر کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا۔ اجلاس کے دوران سارا وقت آرمی چیف گھڑی دیکھتے رہے۔ ان کا خیال تھا بھارت نے اگر براموس میزائل داغ دیے تو پھر پاکستان کے پاس جواب کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہوگا اور یوں 2 نیوکلیر پاورز میں جنگ چھڑ جائے گی۔ پارلیمنٹ کی میٹنگ کے بعد امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو کا جنرل باجوہ کو فون آ گیا۔ اس نے اپنی کتاب میں لکھا، میں اس وقت ہنوئی میں تھا، مجھے بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج نے فون کیا اور بتایا پاکستان نیوکلیر جنگ کی تیاری کر رہا ہے۔ میں نے اس سے چند منٹ مانگے، میرے ساتھ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جان بولٹن تھا، میں نے اس کی مدد سے فوراً کام شروع کر دیا۔ میں نے پاکستانی آرمی چیف جنرل باجوہ کو فون کیا، اس نے مجھے بتایا ہم نہیں بلکہ بھارت ہم پر نیوکلیر حملے کی تیاری کر رہا ہے، ہم بس اس کے جواب کی تیاری کر رہے ہیں۔ میں نے فوری طور پر دلی اور اسلام آباد میں اپنے لوگوں کو ایکٹیو کیا، انہوں نے رات بھر کی مشقت کے بعد دونوں ملکوں کو یقین دلایا تم میں سے کوئی نیوکلیر جنگ کی تیاری نہیں کر رہا، تم اپنے آرڈر واپس لو۔ یوں ایٹمی جنگ ٹل گئی، ورنہ اس رات بہت بڑا حادثہ ہو سکتا تھا۔ امریکی وزیر خارجہ کی مداخلت کے بعد پوری دنیا سے پاکستان کے دوستوں کے فون آنے لگے۔ سعودی عرب بھی مذاکرات میں شامل ہو گیا، UAE بھی۔ برطانوی ہائی کمشنر نے GHQ میں جنرل باجوہ سے ملاقات کی، انصاف کا مطالبہ تھا، اب بھارتی پائلٹ کو رہا کر دے۔ نریندر مودی کی بہت بےعزتی ہو چکی ہے، پائلٹ کی رہائی کے مذاکرات 27 فروری کی پوری رات چلتے رہے، یہاں تک کہ پاکستان راضی ہو گیا۔ جنرل باجوہ نے 28 فروری کی صبح وزیر اعظم کو فون کیا، انہیں بتایا ہم نے بالا کوٹ کا بدلہ لے لیا، ہمارا ہاتھ اس وقت اوپر ہے، ہم بھارتی پائلٹ کو چھوڑ کر جنگی صورتحال سے نکل سکتے ہیں، لہٰذا اپنے دوستوں کا مطالبہ مان لینا چاہیے۔ عمران خان نے اتفاق کیا، تاہم ان کا کہنا تھا میں یہ اعلان شام 4 بجے پارلیمنٹ میں خطاب کے دوران کروں گا۔ اب یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے، عمران خان نے اعلان کے لیے 4 بجے کا وقت کیوں طے کیا؟ اس کی وجہ تھی بھارت نے شام 5 بجے پریس کانفرنس طے کر رکھی تھی، اس میں اس نے پاکستان پر مزید حملوں کا اعلان کرنا تھا۔ پاکستان نے اپنے دوستوں کے ذریعے 4 بجے کا پیغام دے دیا، جس کے بعد ابھینندن کو آرمی چیف کا یہ پیغام دیا گیا، تمہارے لیے 2 خبریں، ایک اچھی اور ایک بری، تم پہلے بری سنو گے یا اچھی خبر؟ ابھینندن نے پہلی اچھی خبر سننے کی خواہش ظاہر کی، اسے بتایا گیا تمہیں رہا کیا جا رہا ہے، اس کا اطمینان کا لمبا سانس لیا اور اس کے بعد اسے یہ بری خبر سنائی گئی کہ ہم تمہاری بیوی کے ساتھ ابھی تمہاری بات کرانے لگے ہیں۔ یہ سن کر اس کی ہنسی نکل گئی، بعد ازاں سعودی عرب کے ذریعے اس کی بیوی سے بات کرائے گی۔ فون سنتے وقت ابھینندن کے ہاتھ کانپ رہے تھے اور آنکھوں میں آنسو تھے۔